गुज़िश्ता जुमा में हम लोगों ने दर्स कुरान में सूरत नास को पढ़ा था। तो तस्कीया तस्लीम और फ़ायदा निशात इसका तर्जमा करें। जी जी मुफ्ती आपकी आवाज नहीं आ रही है। जी ठीक थी, मेरी आवाज़ नहीं आ रही। आवाज कट कट के आ रही है। जी मेरी आवाज़ कट कट के आ रही क्या? जी मतलब जी फ़ायदा निशात और तस्कीया तस्लीम जो है सूरत नास का तर्जमा करेंगे। करना मुफ्ती साहब। जी हाँ शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत नास मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नास ये आखिरी सूरत भी मदनी है और इसमें 6 आयतें हैं। रुकू 1 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। कहो कि मैं पनाह मांगता हूँ सब लोगों के परवरदिगार की, मलिकिन नास सब लोगों के बादशाह की, इलाहिन नास सब लोगों के माबूद की, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास उस वसवसे डालने वाले के शर से जो पीछे को छुप जाता है, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास जो लोगों के दिलों में वसवसा डालता है, मिनल जिन्नति वन्नास चाहे वो जिन्नात में से हो या इंसानों में से हो। जी माशाअल्लाह। जी एक और मुस्तनद हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनक़ूल है कि जो बच्चा भी पैदा होता है उसके दिल पर वसवसा डालने वाला शैतान मुसल्लत हो जाता है। जब वो होश में आकर अल्लाह ताला का जिक्र करता है तो ये वसवसा डालने वाला पीछे को दब जाता है और जब वो गाफिल होता है तो दोबारा आकर वसवसा डालता है। जी ठीक। जी और कौन है? जी करिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, मिनश शैतानी शैतान से, रजीम जो मरदूद है। मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। शैतान अल्लाह की रहमत से दूर है, वो मरदूद है, इसीलिए रजीम का मतलब मरदूद और धुतकारा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाही नाम से अल्लाह के, अर्रहमानी अर्रहमान जो बहुत मेहरबान है, अर्रहीम रहम करने वाला है। मतलब अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। सूरतुन नास। सूरतुन नास मक्किया। ये मक्की सूरत है। इसमें 1 रुकू और 6 आयतें हैं। ये नुज़ूल के एतबार से 21वीं है और जब इसे तरतीब दी गई तो सबसे आखिर में 114वीं सूरत है। कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बतलाइए या कह दीजिए, अऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बिरब्बिन नास लोगों के रब की। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ लोगों के रब की, मलिकिन नास लोगों के बादशाह की। मलिक के माने बादशाह क्या थे या हाकिम। इलाहिन नास लोगों के महबूब की, लोगों के बादशाह की। मलिकिन नास इलाहिन नास लोगों के बादशाह की, लोगों के महबूब की। मिन शर्री शर से, वसवासी वसवसे डालने के, अल खन्नास छुप छुप कर हमला करने वाले के। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास उसके शर से जो वसवसा डाले और छुप जाए। अल्लज़ी अल्लज़ी जो, युवस्विसु जो वसवसा डालता रहता है, फी सुदूरी दिलों में,
फी सुदूरी दिलों में, अन्नास लोगों के, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास जो वसवसा डालता है लोगों के दिलों में, मिनल जिन्नती जिन्नों से वन्नास और इंसानों में से, मिनल जिन्नती वन्नास चाहे वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे। आपके जो साउंड का प्रॉब्लम है वो वजह ये है कि वो मेरा वेब कैम काम नहीं कर रहा है, तो ये लैपटॉप का जो वॉइस रिकॉर्डर है मैं समझता हूँ उसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, लेकिन अभी तो मसला नहीं है ना? नहीं, अभी अच्छी आ रही मौलवी साहब। जी हाँ, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ कल जो ऑलरेडी हमने सूरत पढ़ ली है उसके ऊपर हम गौर करेंगे, ठीक है, और जो कवाइद हम पढ़ चुके हैं उसके ऊपर गौर करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप कि जो ग्रामर जो कवाइद हम पढ़ चुके हैं उसकी बुनियाद पे जो है कुछ चीजें हमको समझ में आएंगी। कैसे? ये सूरतुन है, ठीक है, सूरतुन माने सूरा, अन्नासु है, सूरतुन नासु। लेकिन अभी यहाँ हमने क्या कर दिया, मुदाफ और मुदाफ इलैहि बना दिया इसको, सूरतु, तो दो पेज चले गए सूरतुन के, तो मुदाफ में चूंकि जो है अलिफ लाम भी नहीं होता और तनवीन भी नहीं होता है, तो इस वजह से यहाँ पर तनवीन चले गई है और अन्नासु जो है वो देर के साथ आ गया क्योंकि मुदाफ इलैहि सेकंड नाउन है। और मक्कीयतुन, मक्कीयतुन क्यों कह रहे हैं? मक्कीयतुन इसलिए कह रहे हैं कि ये सूरतुन नास मक्के की है, मक्के में उतरी हुई है। तो मक्कीयतुन जुमले को कंप्लीट करना है, जैसे हमने थर्ड लेसन में पढ़ा है, अल कलमु जदीदुन, द पेन इज न्यू। तो जब हम न्यू कह रहे हैं तो जदीदुन दो पेश के साथ, तो मक्कीयतुन, तो उससे जुमला मुकम्मल हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा जैसे ग्रामर पढ़ेंगे वो एक एक चीज को हम लोग रियलाइज और फिर उसको पॉइंट आउट करेंगे। और आज जो सूरत पढ़नी है इसी से मिली हुई है और तरतीब के एतबार से हम लोग थोड़ा सा उल्टा जा रहे हैं। उल्टा इसलिए जा रहे हैं कि आमतौर पर हमारे यहाँ हर मुसलमान को ये 10 सूरतें याद होती हैं, हम नमाजों में पढ़ते हैं, और चूंकि हमको याद भी है, पढ़ा भी जा रहा है, तो इसीलिए इन सूरतों को हम पहले मुकम्मल करें, ठीक है। तो सूरतुल फलकी, तो सूरतुल फलकी क्या निस्बत हो गई? मुजाफ मुजाफ इलैहि हो गए, है ना। सूरतुल फलकी मक्कीयतुन, मक्का, मक्का में उतरी हुई सूरत है। सूरतुल नास भी और सूरतुल फलक भी, और दोनों का नंबर हम देख रहे हैं 113 है और ये 114 है, और इसके लेफ्ट साइड में जो नंबर लिखा हुआ है 20 और ये 21। तो सूरतुल फलक जो है 20वीं सूरा है और उसके बाद जो है 21वीं सूरा, ये दोनों सूरतें एक के बाद दीगरे एक साथ नादिल हुई। और राइट साइड में यहाँ लिखा हुआ होता है आयातुहा, उसकी आयतें 5 है और रुकूहा 1 रुकू है। तो ये इस तरीके से हमारे यहाँ जो एक आम मुसलमान है उसको भी हम कुरान समझाना चाहें तो वही सारी चीजें हमको अवेलेबल हो जाएंगी कि देखिए साहब ये सूरत है, इसकी ये तरतीब है, ये उतरने का नंबर है, ये आयतें हैं। और कुरान मजीद पे अगर हम गौर करेंगे तो एक लफ्ज को अगर हमने सीख लिया है तो वो मल्टीप्लाई जो है होगा। बहुत कम वर्ड हैं जो एक मरतबा या 2 मरतबा आए हैं। तो कुरान मजीद के अल्फाज खुद कुरान में खुद अल्लाह ने फरमाया वलक़द सर्रफना लिन्नास फी हाज़ल कुरान मिन कुल्ली मसल, कि अल्लाह ने बार बार इसको सर्रफा माने रिपीट किया है, दोहराया है। तो कुरान मजीद में रिपीटेशन है। तो अभी आज हम सूरतुल फलक पढ़ने जा रहे हैं और बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इसका कायदा भी आपने पढ़ लिया है कि बिस्मिल्लाह ही है, असल में क्या है? बिस्मिल्लाह। और इस्मुन का रूल हमने पढ़ा है। यहाँ पर चूंकि कुरान मजीद में हमजतुल वस्ल जो है वो लिखा भी नहीं जाता है कुरान मजीद में, तो इसलिए हमजतुल वस्ल वो चला ही गया, उसको लिखा ही नहीं गया। तो ये है बिस्मिल्लाह, इस्मुल्लाही था और चूंकि उससे पहले हर्फ जर आ गया तो बिस्मिल्लाही हो गया। और अर्रहमान ये सिफत का सेगा होता है, यानी बहुत ज्यादा रहम करने वाला। अर्रहीम
اور بہت یہاں پہ الرحمن اور رحیم پہ جو زیر ہے وہ اللہ کی وہ صفت ہے، تو اسی لیے اس کے تحت یہاں پر بھی زیر آ رہا ہے۔ آج کا میں لفظی ترجمہ کرنے سے پہلے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم نے جو گرامر پڑھ لیا ہے، جو قواعد ہم نے پڑھ لیا، اس کو تھوڑا سا ہم پہلے دیکھیں گے۔ قل اعوذ بربی، یہ بی ہے نا، بی کو ہٹا دیجئے آپ تو کیا ہو جائے گا ربن، الفلق ہے نا، بی ہٹا دیجئے تو کیا ہے اس کا ربن، اور الفلق ہوتا ہے۔ تو ہم نے اس سے پہلے رب الفلقی، آپ با کو ہٹا دیجئے، رب الفلقی، فلق مانے صبح، رب الفلقی صبح کا رب۔ اب یہاں پہ بی ہم نے ایڈ کر دیا تو یہ پورا جملے پہ جو ہے ایفیکٹ ہو گیا، کیسے؟ بی کی وجہ سے ربی ہو گیا، اور الفلقی یہ تو مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے دیر آ گیا، برب الفلقی صبح کے رب کی۔ اور یہ من شرری بھی، من شرری بھی آپ نے پڑھا، من پڑھ لیا ہم نے، من حروف جر میں ہوتا ہے اور شررن ہے، اصل میں شررن ہے نا، تو یہاں ہو گیا من شرری، تو اب من شررن ہونا چاہیے تھا، لیکن آگے جو ہے من شرری یہ جڑا ہوا ہے ماں سے، ٹھیک ہے، من شرری جو ہے جڑا ہوا ہے ماں سے، شر سے جو، شر سے جو، تو ماں سے یہ کنیکٹیو ہے، تو اس لیے یہاں پر تنوین نہیں ہے، تو آپ کہہ لیجئے کہ شرری مضاف ہے اور ما خلق یہ اس کا سیکنڈ ناؤن ہے۔ اور اسی طریقے سے آگے آیت نمبر 3 میں چلیے آپ، وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ، تو آپ اس کو جو ہے، جو اس کا اوریجنل، جیسے آپ کہتے ہیں شررن ہے، غاسقن ہے، شررن غاسقن، آپ مضاف مضاف الیہ میں جوڑ دیجئے تو ہو جائے گا شر غاسقن، شر غاسقن، غاسق مانے رات کا اندھیرا، رات کی تاریکی، رات کی تاریکی کے شر سے، تو ہو گیا شر غاسقن۔ اور اس سے پہلے ہم نے من حرف جر آپ پڑھ چکے ہیں نا، ہم نے پڑھ لیا ہے، من جو ہے وہ زیر لگاتا ہے، تو یہ فرسٹ نون پہ زیر لگا دیا، من شر غاسقن، رات کے اندھیرے کے شر سے، برائی سے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ پڑھیں گے شر النفاثات، شر النفاثات، شر بولے تو شر پیچھے بھی آ گیا، تیسری مرتبہ آ رہا ہے، تو شر جو ہے یہ برائی ہے، شر ہے، النفاثات ہے پھونک مارنا، جیسے کرتے ہیں نا جادوگر، تو وہ نفاسا، نفاسا مانے پھونکنا، جس کے اندر جو ہے آواز، جس کے اندر جو ہے آپ کی آواز بھی آ رہی، نفاسا، تو شر النفاثات، شرن ہے پھر النفاثات ہے، ہم اس کو مضاف مضاف الیہ کے طور پہ جوڑیں گے تو شر النفاثاتی، لیکن من حرف جر آ گیا تو کیا ہو گیا، من شر النفاثاتی، پھونکنے والیوں کے شر سے پناہ میں آتا ہوں۔ اور فی العقدی، کیوں ہے عقدی پہ زیر؟ جی بتائیے کوئی بھی، فی حروف جر میں سے فی حرف جر ہے، تو اگر آپ کے کوئی ساتھی فی العقدہ پڑھ دیا، کوئی آپ کے جو ہے حافظ فی العقدو پڑھ دیا، کیا بولیں گے ہم؟ ارے صاحب قرآن میں غلط ہو گیا، تو قرآن میں غلط کیوں ہوا؟ قرآن میں غلط یہ ہوا کہ قرآن نے ایک رول بنایا کہ پری پوزیشن کے بعد حرف جر کے بعد زیر ہونا ہے، تو اب ہم کو آج ریئلائز ہو گیا، ارے ہاں عقدی پہ کیوں دیر ہے۔ وَمِن شَرِّ حاسد، یہاں پر بھی آپ بولیں گے شرن حاسد، شرن حاسد، اور تو اس کو جب ہم جوڑیں گے حسد کرنے والے کا شر، تو حسد کرنے والے کا شر کیسے ہوا؟ شر حاسدین، تو شر حاسدین حسد کرنے والے کا شر، لیکن اس سے پہلے بھی پھر حرف جر آ گیا، من شر حاسدین، حسد کرنے والے کے شر سے، تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ کا مضاف اور مضاف الیہ ہم نے پڑھا ہے وہ بہت بہترین انداز میں آپ کو ذہن نشین ہو گیا ہوگا، آپ اس کو یاد رکھیں گے، رب الفلقی، شر غاسق، شر النفاثات، شر حاسد، دیکھیے 4 ایگزامپل ہم کو سورۃ الفلق سے مل گئی۔ اور اسی سے پہلے اگر ہم حرف جر لائیں گے تو بی رب الفلق ہو گیا، من شر غاسق ہو گیا، من شر النفاثات ہو گیا، من شر حاسد ہو گیا۔ ایک چیز ہم نے
اور ہمارے ساتھیوں نے پڑھا ہے تو اس کو بھی یاد رکھیے کہ دیکھیے کہ الف لام جو آتا ہے یہ علامت ہوتی ہے نون کی. ٹھیک ہے, الف لام جہاں کہیں آپ دیکھیں گے تو یوں کہہ دیجئے کہ یہ علامت ہے کس کی؟ نون کی. اسم جیسے العقد ہے, یہ ہے نون. تو یہاں پر ہم کو علامتیں مل گئی ہیں کتنی؟ الفلقی, النفاساتی, العقد, یہ سارے کیا ہیں؟ نون ہیں. اور اسی طریقے سے ایک دوسری چیز آپ ایڈ کر لیجئے کہ جس کسی پر تنوین ہوگا تو وہ تنوین آتی ہے کس کے اوپر؟ نون کے اوپر. تو یہاں پر غاسقین بھی ہے. تو یہاں پر آج الحمدللہ ہم نے 5 علامتیں پڑھ لی ہیں کہ الف لام آئے اور تنوین آئے, that is a sign of plural. Noun will accept the tanween. ٹھیک ہے. ایک چیز جو آپ نے پڑھا ہے سبق میں اسی کو اور بھی اس کی ایک مثال یہاں ہم کو مل رہی. خلقہ کتنے لیٹر ہیں بتائیے؟ 3 لیٹر ہیں. ویری گڈ. وقابہ کتنے لیٹر ہیں؟ 3 لیٹر ہیں. گڈ. حسدہ کتنے لیٹر ہیں؟ 3. تو سملیرٹی کیا ہو گئی تینوں کے اندر؟ پاسٹ ہو جائے گا. ہاں گڈ. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. ہم جو گرامر پڑھ رہے ہیں نا تو آپ سمجھنا شروع کریں گے, ہم سمجھنا شروع کریں گے کہ خلقہ 3 لیٹر ہیں, وقابہ 3 لیٹر ہیں, حسدہ 3 لیٹر ہیں. اور یاد رکھیے کہ فرسٹ ون لاسٹ ون آلویز زبر ہوگا. تو یہ پاسٹ ٹینس کی ایک علامت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فرسٹ ون لاسٹ ون آلویز ود دا زبر فارم اینڈ مڈل ون میں بی جو ہے زبر زیر اینڈ پیش, تینوں پاسبلٹیز ہوتی ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ تینوں پر حرکت ہے لیکن بیچ والے پہ پاسبلٹی ہے. لیکن آج مثالیں ہم کو مل گئی ہیں خلقہ تینوں زبر والی, وقبہ تینوں زبر والی, حسدہ تینوں زبر والی. تو آج جب ہم خلقہ کہہ رہے ہیں تو یہ پاسٹ ٹینس کی ایک آئیڈینٹیفیکیشن ہم کو ہو گیا. خلقہ اس نے پیدا کیا, وقبہ وہ چھا گیا, اوور کم. حسدہ اس نے حسد کیا, ہی بیکم جیلس. تو الحمدللہ تو یہ آج آپ کا سبق جو ہے پورا گرامیٹیکل انداز میں ہو گیا ہے. اور پھر انشاءاللہ العزیز جیسے جیسے آپ پڑھیں گے پوری صورت کو جو ہے آپ اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں, جیسے میکینک ہے, آپ جائیے میکینک کے پاس تو کیا کرے, وہ پورے پرزے کھول کے آپ کے سامنے رکھ دے گا, ہے نا, کہ وہ پورے پرزے کھول کے رکھ دے گا. آپ بولے ارے کیا کر رہا ہے, ارے بس آپ پہلے کھولنا پڑتا تو پھر بنتا ہے نا. نہیں وہی گاڑی ویسی ٹھہرے رہے آپ بنا دیجیے, ارے نہیں بنے گی ویسے. اس کو بنانے کے لیے پہلے اس کو پورا کھولنا پڑے گا, پھر اس کا پنکچر بنے گا. تو اسی لیے یہ جو آپ گرامر سیکھ رہے ہیں تو اس سے آپ کی خود اعتمادی بڑھے گی, قرآن مجید کا انڈرسٹینڈنگ بڑھے گا. ٹھیک ہے الحمدللہ. تو ابھی اس کا لفظی ترجمہ ہم کریں گے. قل, اور قل آلریڈی ہم لوگوں نے پڑھ لیا ہے. کہاں پڑھ لیا ہے؟ سورۃ الناس میں پڑھ لیا ہے نا قل. اور سورۃ طٰہٰ کی دعا میں بھی ہم نے پڑھا ہے قل. آپ کہیے سے, آپ فرمائیے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, میں پناہ چاہتا ہوں, برب الفلقی صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. میں پناہ میں آتا ہوں صبح کے رب کی. من شرری ان تمام شروں سے, ما خلقہ جو کچھ اس نے پیدا کیا. یعنی دنیا کے اندر جو کچھ پیدا کیا ہوا ہے وہ کس نے پیدا کیا؟ اللہ ہی نے پیدا کیا. تو انسان اس کو جو ہے صرف اس سے متاثر ہوتا ہے یا اس سے فائدہ اٹھاتا ہے. من شرری شر سے, ما مانے جو کچھ, خلقہ اس نے پیدا کیا ہے. تو دوسری اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ میں تو ایک تو صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں اور دوسرے اس شر سے پناہ میں آتا ہوں جو کچھ اس نے پیدا کیا ہے. اور تیسرا ومن شر غاسق, اور میں پناہ میں آتا ہوں من شر غاسق. غاسق کے معنی ہے ڈارکنیس آف دی نائٹ. تو رات کے ڈارکنیس کی شر سے, اذا وقبہ جب وہ پھیل جائے, وقبہ کے معنی ہے پھیل جائے, جب وہ اوور کم آ جائے, جب اسپریڈ ہو جائے. ومن شرری اور شر سے, النفاساتی پھونک مارنے والیوں کے. نفاساتی کیا ہے؟ پھونک مارنے والیوں کے شر سے, فی العقدی جو گروہ میں پھونک مارتی. کہ جادو کرنے کے لیے کیا ہے؟
کوئی چیز لیے آپ اس کے اندر پھونک رہے ہیں جو منتر پڑھ کے. ومن شرری اور شر سے حاسدین حسد کرنے والے کے اذا حسد جب وہ حسد کرنے پر آ جائے. تو حاسد کا شر کیا ہے؟ وہ اپنے دل میں رہے تو نقصان دہ نہیں ہے، لیکن جب وہ حسد کرنے پہ آ گیا اس کو امپلیمنٹ کرنے آ گیا، جلس ہے ایک آدمی تو وہ اس کو امپلیمنٹ کر رہا اپنے جلس کو، تو جلس کو امپلیمنٹ کر رہا ہے، وہ ادھر ادھر کی چیزیں کر رہا ہے، تو اس وقت ہم اللہ سے پناہ مانگتے. اس سورے کو جیسا کہ لفظی ترجمہ آپ نے سنا ہے، اب رننگ ترجمہ کیا ہوگا؟ قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں برب الفلق صبح کے پروردگار کی. میں صبح جو ہو رہی ہے میں اس رب کی پناہ میں آ رہا ہوں. 4 چیزوں سے ہم پناہ چاہ رہے ہیں. ایک تو ہوتا ہے کہ پناہ میں آنا، دوسرا ہوتا ہے جس سے پناہ چاہنا یعنی جس چیز سے. تو کن چیزوں سے پناہ چاہی جا رہی ہے؟ وہ 4 چیزیں. من شر ما خلق میں پناہ چاہتا ہوں ان تمام چیزوں کے شر سے جو کچھ اس نے پیدا کیا. ومن شر غاسق اور رات کے اندھیرے کے شر سے اذا وقب جب وہ پھیل جائے. ومن شر النفاثات فی العقد اور گرہوں میں، گرہ مطلب ناٹ، تو گرہ میں جو پھونک مارتی ہیں ان کے شر سے میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں. اور حاسد حسد کرنے والے جلنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرنے پر اور جلنے پر آ جائے. تو یہ دعا اور یہ سورت اور اس کے بعد کی سورت جو ہے یہ دونوں ایک ساتھ اتری ہیں، اور ان دونوں سورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگی گئی ہے. اور یہ دونوں سورتیں انسان کو اللہ کی پناہ یعنی اللہ کا پروٹیکشن، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سیفٹی اور سیکیورٹی جو ہے عطا کرنے والی ہے. اور یہ آیات کریمہ یعنی سورہ فلق کے اندر 5 آیتیں ہیں اور سورۃ الناس میں 6 آیتیں ہیں. جملہ کتنی آیتیں ہیں؟ 11 آیتیں، 11 آیتیں ہوگی. تو یہ 11 آیات کریمہ جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر لبید جو ایک یہودی تھا اور اس کی بیٹیاں دونوں نے مل کے حضور پہ جادو کیا. اور ایک تانت ہوتی ہے نا، تانت مانے سمجھ رہے نا؟ تانت، جی آفرین صاحب سمجھ رہے؟ اس کا مطلب ایک بار بتا دیتے ہیں. جو بالکل جو ہے باریک روپ ہوتی ہے، رسی جیسے وائر اور وہ کیبل وغیرہ کو ہم باندھتے ہیں، سمجھ رہے؟ ہاں ٹھیک ہے حضرت. تو وہ جو ہے وہ تھی، اس کے اوپر لبید اور اس کی بیٹیوں نے مل کے اس کو 11 اس کو جو ہے گھیٹیاں، اس کو جو ہے 11 مرتبہ اس کو گھیٹیاں پڑی ہوئی تھی اس کے اوپر. اس 11 اس کو جو ہے فولڈ کیا ہوا تھا. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فرشتے جو ہے وہ چیز وہاں سے لائے تو اس کے اندر وہ 11 جو ہے فولڈیڈ تھی. تو حضرت جبریل ایک ایک چیز کو آیت پڑھتے تھے، پھونکتے تھے تو وہ نکل جاتی تھی. تو یہ 11 آیتیں کیا ہیں؟ یہ بہترین رقیہ ہیں. رقیہ، واٹ از دا میننگ رقیہ؟ رقیہ مین جو جادو وغیرہ ہو جاتا ہے اس کا توڑ ہے. تو کسی کے اوپر جادو ہے کیا ہے تو یہ اس کو آپ پڑھیے، تو یہ اس کو جو ہے صبح شام. تو اس سورے کا نام ہی تعویذ ہے. اعوذ، اعوذ کہاں سے بنتا ہے؟ تعویذ. تعویذ کا مطلب یہ ہمارے پاس کیا ہو گیا کہ لوگ جاتے ہیں کسی سے کچھ لکھوا کے لاتے ہیں اس کو باندھ دیتے ہیں. باندھنا نہیں ہے، یہ پڑھنا ہے. یہ آیتیں یہ صورتیں ہم پڑھیں گے صبح و شام میں تو اس کا جو ہے بہت غیر معمولی فائدہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا اور اس کا اثر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا تو اللہ کے رسول نے یہ حضرت جبریل آ کر بتایا کہ اس کا جو سولوشن ہے وہ جادو کا توڑ کیا ہے، یہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. تو ہم صبح شام پڑھنے کا معمول بنانا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام میں پڑھتے تھے، نماز کے بعد پڑھتے تھے، صبح میں بھی پڑھتے تھے، اٹھنے کے بعد، رات میں سوتے وقت بھی پڑھتے تھے اور صبح اٹھنے کے بعد بھی پڑھتے تھے، اور اسی طریقے سے نماز کے بعد بھی پڑھتے تھے. تو ہم بھی جو ہے یہ سورت کے پڑھنے کا معمول بنائیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم لوگ ریاض الصالحین پڑھیں گے، اور الحمدللہ ریاض الصالحین میں جو
पहला बाब है उसकी हदीसें हमने मुकम्मल कर, उसकी जो है आयतें मुकम्मल कर ली। तो आज हम लोग उसकी हदीस शुरू करेंगे। तो हदीस मुबारका को, पहली हदीस मुबारका है जो आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है जी। मैं समझता तो नजर आ रही है ना सारे साथियों? करो जी। जी, ये पहली हदीस आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अन अमीरुल मोमिनीन, अन अमीरुल मोमिनीन अबी हफ्सिन उमर इब्न अल-खत्ताबी बिन नुफैल इब्न अब्दुल उज़्ज़ा बिन रबाह बिन अब्दुल्लाह बिन कुर्द बिन रज़ाह बिन अदी बिन काब। तो असल में ये क्या है? अमीरुल मोमिनीन हम लोग समझते हैं ना, अमीरुल मोमिनीन का मतलब है मोमिनों के अमीर हैं। और अमीरुल मोमिनीन कौन है? उमर बिन खत्ताब हैं। उनका अबू हफ्स, अबू हफ्स किसको कहते हैं? कुन्नियत को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? कुन्नियत को बोलते हैं। कुन्नियत का मतलब क्या होता है? कुन्नियत का मतलब होता है कि आपका जो है निक नेम है, आपका जो है आपका टाइटल है। और आदमी का टाइटल जो होता है वो बड़े बेटे या बड़ी बेटी से उसको इख्तियार करते हैं। तो हजरत उमर के बेटे हैं हफ्स या हजरत हफ्सा, उनकी निस्बत से उनका नाम अबू हफ्स कहा गया। और उनके जो है उमर इब्न अल-खत्ताबी, यहाँ पे देखिए जो रूल आप पढ़ लिए थे ना वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो रहा है। इब्नुन पढ़े थे ना हम लोग बेटा, तो हमजतुल वस्ल होता है तो वो हमजतुल वस्ल को छोड़ देते हैं। उमर इब्न अल-खत्ताबी बिन नुफैल इब्न अब्दुल उज़्ज़ा, ये उनके दादा परदादा, ये इस तरीके से ये पूरा है। और ये काब, काब यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ऊपर का सिलसिला है वहां जाकर हजरत उमर के दादा और हुजूर के दादा काब पे बराबर हो जाते हैं। तो हजरत उमर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सिलसिले में जाकर सेम हो जाते हैं। खाला, उन्होंने कहा, हजरत उमर बिन खत्ताब यहाँ है। खाला, उन्होंने कहा, समीतु, मैंने सुना, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने सुना, यक़ूलु, आप फरमा रहे थे। क्या फरमा रहे थे? अब ये देखिए ये जो ब्रैकेट्स है ना, ये दो ब्रैकेट्स के बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो आप देख रहे हैं ये हदीस है, ठीक है, ये इतनी हदीस है। और हदीस से पहले का ये जो होता है इसको कहते हैं सनद। क्या कहते हैं? सनद। सनद का मतलब ये कि ये इसको किसने बयान किया है और किस सहाबी ने, किस सहाबी से किसने सुना है, फिर उनके बाद किसने सुना है, ये पूरा एक चेन होता है। वो जो चेन होता है उसको कहते हैं सनद। तो ये आखिरी सहाबी का नाम और वहां से अल्लाह के रसूल की तरफ यहाँ जोड़ देंगे इमाम नववी रियाजुस सालिहीन। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया? इन्नमल आमालू, बेशक आमाल, बिन्नियात, नीयतों से हैं। आप कह सकते हैं कि आमाल का दारो मदार नीयतों पर है। जैसे हमारे पास उर्दू में बोलते हैं नीयत में खतरा, झोली में फतरा। तो आदमी की नीयत ही डावाडोल है कि होता कि नहीं होता, कि करते कि नहीं करते कि, आदमी नीयत जो। और फिर दूसरी चीज ये है कि नीयत जैसी होगी क़यामत के दिन उस नीयत के बराबर उसको अजर दिया जाए। तो ये इतनी छोटी सी, इतना छोटा सा टुकड़ा जो है अल अमालू, बेशक आमाल, बिन्नियाती, नीयतों से हैं। बी हर्फ जर है ना, हम पढ़ा है कि अल अमालू नीयतों से है, कि आदमी का अमल नीयत पे डिपेंडेंट है इस्लाम में। आपका इंटेंशन है, लेकिन वो इंटेंशन आपका कैसा है वो मेन है। आपका एक्शन जो है वो चेक किया जाएगा इंटेंशन की बेस पे। और आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजाहत फरमाई, व इन्नमा, और बेशक, लिकुल्लि इमरीन, हर आदमी के लिए, मानवा, जो कुछ उसने नीयत की होगी, बेशक हर आदमी को वो चीज मिलेगी जो उसने नीयत की है। अब जैसी नीयत होगी वैसा उसका रिजल्ट होगा, जैसी नीयत होगी वैसा अल्लाह के पास उसको बदला दिया जाए। और उसकी मिसाल दे के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फमन, तो जो कोई, कानत हो हिजरत हो, उसकी हिजरत, कि जिस किसी की हिजरत है, इलल्लाही, अल्लाह के लिए, व रसूलिही, और उसके रसूल के लिए,
اب یہاں پر الہ آپ نے پڑھ لیا ہے نا ہم لوگوں نے، تو میں نے کہا کہ الاللہ اللہ کی طرف ہجرت کر رہا ہے، ورسولہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کر رہا ہے، اور جس کسی کی ہجرت ہے اللہ کی طرف ورسولہ اور اس کے رسول کی طرف، فہجرتہ تو اس کی ہجرت سمجھی جائے گی الاللہ ورسولہ اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف سمجھی جائے گی۔ ومن کانت ہجرتہ لدنیا اور جو کوئی ہجرت کرے دنیا کے لیے، لی دنیا دنیا کے لیے، یصیبہا کہ وہ دنیا کو پائے گا، کہ دنیا تو مل جائے گی اس کو، اور قیامت کے دن بھی کہا جائے گا کہ ہاں تم نے دنیا کے لیے ہجرت کی اور دنیا تم کو مل گئی، اب قیامت میں کوئی اجر و ثواب نہیں ہے۔ او امرأۃ ینکحھا یہاں پہ ہے ینکحھا، تو ینکحو غلط ہے، نکاح ینکحھا زیر کے ساتھ، او امرأۃ ینکحھا کہ اور عورت سے نکاح کرنے کے لیے، تو وہ عورت سے نکاح کرنا ہے تو وہ عورت سے نکاح کر لیا، قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے کہ تم نے جو ہے فلاں ملک سے فلاں ملک گئے عورت سے نکاح کرنے کے لیے، تم نے نکاح کر لیا، دنیا میں برابر ہو گئے۔ فہجرتہ تو اس کی ہجرت ہوگی الی ما ہاجر الی جس چیز کے لیے اس نے ہجرت کی ہے۔ تو یہ حدیث مبارکہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کیسے کام کرتی ہے اور آدمی کے عمل کیسے ہوتے ہیں اس کو ایک مثال کے ذریعے سمجھایا کہ ہجرت جیسا عمل آپ سمجھتے ہیں کہ ہجرت اتنا بڑا عمل تھا کہ جیسے ہمارے پاس اب اسلام کی 5 بنیادیں ہیں نا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور کلمہ، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ فتح نہیں ہوا تھا اس وقت تک ہجرت بھی دین کی بنیادوں میں تھا، ایک بنیاد تھی کہ اگر کوئی مسلمان ہے اور وہ مکے میں رہ رہا ہے اور مدینہ ہجرت نہیں کر رہا ہے تو گویا کہ وہ اسلام کی ایک بنیاد کو مکمل نہیں کر رہا۔ تو اتنا بڑا کام کہ جیسے ہم نماز کہتے ہیں، روزہ کہتے ہیں، زکوٰۃ کہتے ہیں، تو ہجرت بھی بہت بڑا عمل ہے اور تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنا بڑا عمل نیت کی وجہ سے خراب ہو جائے کہ کسی نے اپنے ملک اپنے گھر کو چھوڑا، اور ہجرت کس کو کہتے ہیں؟ مائگریشن ہے، تو مائگریشن کس نیت سے آدمی کر رہا ہے تو وہ اصل چیز ہے۔ اور اس کے آگے یہ تو ہو گئی حدیث مبارکہ، یہاں آپ دیکھیے متفقن، متفقن کے مطلب ہوتا ہے کہ امام بخاری اور امام مسلم اس کے اوپر اگریڈ ہیں۔ متفق کا مطلب ہے کہ وہ دونوں اس کے اوپر دونوں جو ہے ایک دوسرے کے جو ہے اگری، یعنی ان کے جو رول ہیں، ان کے جو، چونکہ حدیث میں وہ 2 حدیثوں کی کتابوں کا بہت اونچا لیول ہے، علی صحتی ہی اس کی صحت پر، رواہ امام المحدثین اس کو 2 امام محدث ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل محمد بن ابراہیم محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن مغیرہ بن بردیزبہ الجعفی البخاری، یہ امام بخاری کا پورا نام ہے۔ کیا ہے یہ؟ ہمارے یہاں بولتے ہیں نا لوگ امام بخاری امام بخاری، تو یہ امام بخاری کا اصل نام کیا ہے؟ محمد بن اسماعیل ہے۔ کیا نام ہے؟ محمد بن اسماعیل ہے۔ اور چونکہ بخاری جو ہے یہ آج کل رشیا میں ہے، رشیا ہے نا، تو رشیا میں بخارا ہے، سمرقند بخارا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے امام ہیں ان کا نام ہے ابو الحسین محمد بن حجاج بن مسلم بن قشری النیسابوری رضی اللہ عنہما فی صحیحین۔ تو یہ امام بخاری اور امام مسلم کا نام کیا ہے؟ مسلم بن حجاج ہے۔ تو یہ مسلم بن حجاج اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں نے اپنی کتاب میں اس حدیث کو نقل کیا۔ اب ہمارے ساتھی جو ہے کافی پریشان ہوں گے کہ صاحب حدیث بولے تو ایسی ہوتی کیا؟ تو یاد رکھیے کہ چونکہ ابھی تو اسٹارٹنگ ہے نا، تو امام نووی یہ بہت بڑے لیول کے امام اور محدث ہیں، بہت ٹاپ لیول کے، اور میں نے اسٹارٹنگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ان کی انتقال جو صرف 46 ایئرز کی ایج میں انتقال ہوا، اور 39 ایئر کی ایج میں انہوں نے اتنی بڑی کتاب لکھی، اور دوسری کتابیں بھی بہت ساری کتابیں لکھی۔ انہوں نے بہت پیارے انداز میں حدیث کو جمع کیا۔ ابھی کیا کریں گے، یہ ابھی اسٹارٹنگ کچھ دنوں تک آپ حدیثوں میں دیکھیں گے کہ یہ جو بھی حدیث کو حضور سے بیان کر رہے ہیں ان کا ڈیٹیل دیں گے، ڈیٹیل مطلب ان کا بایوگرافی دیں گے تھوڑا سا،
کہ वो कौन थे, क्या थे, कैसे थे। तो यहाँ पर हजरत उमर की ये रिवायत है। तो अब हजरत उमर कौन है? एक तो अमीरुल मोमिनीन है, और उनका जो है निक नेम या फिर ये कि उनका जो है टाइटल नेम क्या है, अबू हफ्स है। और उनका जो फैमिली ट्री है, वो फैमिली ट्री को इन्होंने पूरा बयान किया है। और आगे हदीस को बयान करने के बाद ये बताएंगे कि ये हदीस किस लेवल की है, कि बिल्कुल फर्स्ट हदीस वो लाए हैं। तो वो फर्स्ट हदीस किस कहाँ कहाँ आई है? इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम की किताब में आई। तो आगे आप जैसे जैसे चलेंगे तो इंशाल्लाह हदीस की और अंडरस्टैंडिंग आपकी बढ़ जाएगी। और ये चीजें हमको याद रखना है कि हजरत उमर का जो है टाइटल नेम जो है वो अबू हफ्स है जी। अल्हम्दुलिल्लाह, ये दूसरी चीज होगी। तीसरा हमको पढ़ना है 1000 वर्ड्स ऑफ कुरान। तो 1000 वर्ड्स ऑफ कुरान में अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने अब तक पढ़ लिए हैं कितने? 30 अल्फाज हमने पढ़ लिए। 30 वर्ड्स हमारे कंप्लीट हो गए। हम लोग पढ़ रहे हैं अल्फाबेटिकल है। और हमारे साथी जो है अभी जो रिवीजन करवा रहे थे, तो उन्होंने नहीं समझा कि मैं कैसे पढ़ाता हूँ। और जब मैं पढ़ाता हूँ तो उसको आप गौर करिए मेथड को, तो स्लोली यू कैन अडॉप्ट द मेथड ऑफ टीचिंग। ठीक है। और जैसे मैंने आपसे कहा है कि हमारे यहाँ उर्दू स्पीकिंग भी है और इंग्लिश स्पीकिंग भी है। तो उन दोनों के लिए ये चीज़ ये प्रॉब्लम मुझे आया था कब? जब हमने ट्रिपल टी यानी तिलावत, तर्जुमा और तफसीर का जब कोर्स हमने शुरू किया, तो ये प्रॉब्लम मुझे वहाँ फेस करना पड़ा कि हमारे बहुत सारे साथी वो थे जो इंग्लिश स्पीकिंग थे। तो मैं जो वर्ड्स 200 वर्ड्स मैंने मुकम्मल किए, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि आप काश इंग्लिश में भी होता तो इसको अंडरस्टैंडिंग और भी ज़्यादा होती। तो हमारे साथी जो है इसको पढ़ाने का तरीका क्या है कि इसको हमने अल्फ़ाबेटिकल लिखा है। देखिए, हमजा के बाद दाल है और उसके बाद हमजा के बाद जाल है। तो बहुत इजीली आपको याद करने में भी रहेगा कि कोई भी जो ग्रामर में हम डिक्शनरी में कोई भी चीज़ जब हम रेफर करते हैं, तो आप जैसे आपको देखना होता है ग्रास्प, GRASP है, तो हम डिक्शनरी निकाल के GR देखते हैं, GT नहीं देखते हैं। तो GT कब देखेंगे? पहले GR कंप्लीट हो जाए। तो इसी तरीके से हमने इसको बिल्कुल डिक्शनरी के टाइप में बहुत इजी, ताकि हम जो है जब जाएं तो अलिफ दाल के बाद अलिफ जाल, अलिफ रा, अलिफ जा ऐसे होगा। ठीक है। और फिर फर्स्ट में ये जो है इसका ऑर्डर सीरियल नंबर है। फिर ये उर्दू में इसका तर्जमा। और इंग्लिश क्यों है? कि बहुत सारे साथी वो हैं जो अंग्रेजी के थ्रू जो है उनको ईजी हो जाए। हमारी भी बात दफा होता है कि वो वर्ड को आप अंग्रेजी से एसोसिएट कर दीजिए तो अंडरस्टैंडिंग हमारी ज्यादा हो जाती है। और खास तौर पे इधर ये लेफ्ट साइड में जो नंबर है, ये रिपीटेड टाइम्स इन द कुरान है। ये बड़ा प्यारा काम है, इसको आप जरूर मेंशन करिए, जरूर इसको देखते रहिए तो ज्यादा फायदा होगा। ठीक है। आज 31 यानी 31वां वर्ड हम लोग पढ़ रहे हैं, अदना। अदना, अदना उर्दू में भी बोलते हैं। अदना के माने हैं ज्यादा नजदीक, ज्यादा कम, दोनों माने के लिए। एक तो है नियरर और दूसरा कम, लेस देन। तो ये दोनों मीनिंग के लिए है कुरान मजीद में। और 12 टाइम्स ये वर्ड यूज हुआ है, लोअर, लेस, नियरर, क्लोजर। तो नियरर के लिए भी आता है और लोअर के लिए भी आता है। और 32 है अजिल्लतुन, और इसकी एक प्लूरल आई है कुरान में सिर्फ अजल्लीन, अजल्लून नहीं आई है। तो मैंने आपसे कहा है कि कुरान मजीद में अगर उसका प्लूरल फॉर्म जिस फॉर्म में आया है हमने उसी को लिया। तो इससे आप ग्रामर का, जैसे अभी क्या नाम है हमारे कादरुन्निसा साहबा कह रहे थे, वो सब मत बोलिए कि वाव नून ये। तो प्लूरल जो है जिस फॉर्म में आया है हमने, और यहाँ भी जीम अलामत है किसकी? दैट इज ए साइन ऑफ प्लूरल, जीम जमा। अजिल्लतुन कमजोर, जमा इसकी आती है अजल्लीन। और इसको पढ़ने का तरीका क्या होगा? पहले ये वर्ड पढ़ेंगे हम लोग, अजिल्लतुन जमा अजल्लीन। फिर उर्दू है कमजोर, नरम दिल, जलील। तो ये दोनों अपोजिट माने हो गए, एकदम नरम दिल के लिए भी है और जलील के लिए भी है। हम्बुल, वीक,
लोएस्ट ह्यूमिलेशन। 33 है उज़ुनुन, जमा होती है आजानुन, उज़ुनुन जमा आजान, कुरान मजीद में है आजानिहिम, पहले पारे में है ना, बिल्कुल दूसरे रुकू के पास, यजअलून असाबियहुम फी आजानिहिम, तो आजान ये कान है, ईयर्स, ये 18 मरतबा आया है। 34 है इज़नुन, हुक्म, इजाजत, इरादा, मशीयत, परमिशन, लीव, कि लीव मतलब है कि आपको इजाजत मिल देना। 39 टाइम्स है इज़नुन, कि कुरान मजीद में आप पढ़ेंगे बार बार बीइज़निल्लाह, बीइज़निही, तो इज़्न का लफ्ज जो है वो, और इज़्न ही के जो है फल हरकतों को आप चेंज कर दीजिए तो उज़्न होता है, तो वो लेटर सेम है लेकिन हरकतों के चेंज होने से वो 18 टाइम्स है। अज़ा, अज़न, अज़न माने हर जरर और हर हार्मनेस जो किसी भी जानदार की रूह या जिस्म को पहुंचे, आप फिजिकल पहुंचाएं या मेंटली पहुंचाएं, उसको बोलते हैं अज़ा। एंड एलिमेंट, हर्ट, ट्रबल, हार्म, तो ये 9 टाइम्स आया है। उसके बाद है अराइक, अराइक आरास्ता, वो मुज़य्यन तख्त, बेड है अराइक, अरीकतुन अलल अराइक यंजुरून, 5 मरतबा है। और लफ्ज है अरबाअतुन, अरबाउन 4, और 4 ये 16 टाइम्स है। अरबाअतुन ये आप समझ गए हैं कि अभी जो हमने कायदे पढ़े हैं ना, आपने क्या पढ़ा हमने कि गोल ता यानी स्मॉलेस्ट ता लास्ट में आ रही है तो वो फीमेल के लिए होता है, और अरबी में ये छोटी सी चीज आपको नोट करना पड़ेगा कि फीमेल के लिए अगर हम रेफर कर रहे हैं तो वो अरबातुन गोल ता के साथ होगा, और मेल के लिए रेफर कर रहे हैं तो वो गोल ता नहीं होगा। अरबाऊन, अरबाईन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े में है ना, वो वाअदना मूसा सलासीन लैलतम व अतममनाहा बिअशरिन फतम्म मीक़ातु रब्बिही 40 लैला, 40 40 40 4 मरतबा। अरहाम खराबत, खराबत माने रिश्तेदारी, और दूसरा होता है बच्चेदानियां, वूम्स, रिलेशनशिप भी होता है और वूम्स भी होता है। 40वां लफ्ज है अर्जल, और इसकी जमा है अर्जलून, अरादिल, ये दोनों जमा आई हैं, प्लूरल आया है कुरान में। अर्जल वो कुरान में है ना 17वें पारे, वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्जलिल उमूरी, 17वें पारे में सूरह हज में, वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्जलिल उमूरी, के सबसे ज्यादा निकम्मा कमीने लोग, के अर्जलून कमीने लोगों को बोलते हैं अराजिल। वर्स्ट, लोएस्ट, मोस्ट ऑब्जेक्ट, अल्हम्दुलिल्लाह 40। 41वां लफ्ज है अर्जुन, और ये तो आप सबको, हम सबको मालूम है, अर्जुन जमीन, अर्थ, कुरान मजीद में कितनी मरतबा 461 टाइम्स आया है। तो ये नंबर जो है बहुत नोट डाउन करने वाला है कि अर्ज का लफ्ज कुरान में 461 टाइम्स है। अज का ज्यादा सुथरा, प्यूरेस्ट, वर्चियस। और 43 है असातीर, कहानियां, मन घड़त लिखी हुई बातें, टेल्स, स्टोरीज। 44 असबातुन, कबीले, एक दादा की औलाद, पोते और नवासे दोनों के लिए होता है। असबात जो है वो पोते और नवासे दोनों के लिए होता है, बेटे की औलाद और बेटी की औलाद दोनों के लिए। डिसेंडेंट्स, ट्राइब्स। इस्तबरक, रेशम का बेहतरीन मोटा कपड़ा, तो रेशम का बेहतरीन मोटा, हेवी ब्रोकेड है, हेवी सिल्क है। 46 है असफल, जमा असफलीन, मुअन्नस सुफला है। ये देखिए यहाँ पर आ गया, तो इसको आप ये नोट करना है कि कुरान मजीद में असफल का लफ्ज आया और इसकी जमा आ गई है असफल साफिलीन, सूरह 3 में है, सुम्मा रददनाहु असफल, जी असफल, तो उसकी जमा भी आई, उसकी मुअन्नस भी आई है सुफला, सबसे नीचे, लोएस्ट, लोअर, बिलो। तो ये जीम जो है प्लूरल का है, मीम मुअन्नस फेमिनाइन का है, मुअन्नस। तो ये चीजें आप माशाल्लाह, आप चूंकि लैंग्वेज के पढ़ रहे हैं तो आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। 47 है इस्लाम, दीन इस्लाम, इस्लाम कहीं आया है तो दीन इस्लाम, और दूसरा माना होता है इस्लाम लाना, तीसरा माना होता है ताबेदार होना,
اور مسلمان ہونا, اسلام اور سبمیشن کہ کسی چیز کو سبمٹ کر رہے ہیں تو وہ میں نے. اور 48 ہے اسلحۃن, ہتھیار, آرمز 4 مرتبہ ہے. 49 جی ابھی ہم لوگوں نے درس خامس میں پڑھا ہے نا, اسم, کہ یہ جو ہے حمزۃ الوصل ہے. تو قرآن مجید میں یہ اسمن کا اور اس کا پلورل کا ورڈ جو ہے وہ 34 ٹائمز آیا ہے. تو اسمن نام, نیم. 50th ہے 50واں لفظ ہے اسوتن, نمونہ, مثال, آئیڈیل, ایگزامپل, 3 مرتبہ آیا. الحمدللہ. جی جیسا کہ میں نے آپ سے کہا ہے, آپ کو یاد ہوگا, اور یاد رکھیے کہ ہم لوگ الفابیٹیکل میں الف کے جو ورڈ ہے نا, الف کی جو ووکیبلری ہے کتنی ہے, 50 ہم لوگ مکمل کر لیے ہیں. تو یہ الفابیٹیکل جو ہے الف کا کمپلیٹ کریں گے, اس کے بعد ایک دوسرا میتھڈ میں جی 109 ہے. تو 109 کو آپ کمپلیٹ کریں گے, اس کے بعد ایک دوسرا میتھڈ ہم لوگ اپلائی کریں کہ اس کے ذریعے سے یہ ورڈ جو ہے آپ کے لیے بہت یوزفل ہو جائے اور بہت ایزیلی آپ کو یاد بھی ہو جائے. ٹھیک ہے. اور آپ کے ٹیسٹ کے سلسلے میں مجھے خوشی ہوئی کہ ماشاءاللہ ساتھیوں نے جو ہے بڑا اچھا مظاہرہ کیا ہے, بہت اچھا جو ہے آپ نے لکھ کے بھیجا ہے. مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ آپ کے اندر کہ جو ہم نے پڑھا ہے اگر آپ کو ٹیسٹ کے ذریعے اور ریویژن کے ذریعے اگر وہ چیزیں یاد ہو جائیں تو مقصد حاصل ہو جائے گا, فائدہ ہو جائے گا. جی تھوڑا سا اٹینڈنس ہو جائے. سید ممتاز صاحبہ, عبد القدیر صاحب, حاضر ہوں صاحب. السلام علیکم. ڈاکٹر دردانہ سعید صاحبہ. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. تبسم طابہ صاحبہ. جی السلام علیکم مفتی صاحب. السلام. آفرین صاحبہ. لبیک حضرت. جی اویس بھائی. اصفیہ تسنیم. ڈاکٹر تنزیل الرحمہ صاحبہ. الحمدللہ. ایمان. نائلہ امبری. ام ناصر صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عاطفہ برکت صاحبہ. عبد النعیم صدیقی صاحب. امت الرحمان ادیبہ. فضل بھائی. جی مفتی صاحب. جی محمد خلیل صاحب. مہک فردوس. شعیب بھائی. اچھا شعیب بھائی تو ڈراپ ہوئے. راجو نسا صاحبہ. السلام علیکم حضرت. فریضہ فاطمہ. جی مفتی صاحب. ام عمر صاحبہ. جی شبانہ صاحبہ. سمیر بھائی. مہر تاج صاحبہ. مہر تاج صاحبہ نہیں. جی رئیسہ پروین. عالیہ خان صاحب. خادر النساء صاحب. غلام جیلانی بھائی. افشا جبی صاحبہ. جہانگیر صاحب. لبیک. جی شیخ سراج الدین صاحب. عبد المعیز. جی شہزادی بیگم صاحب. عیشمہ فاطمہ. لبیک. جی عبد القادر صاحب. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم. سیدہ عائشہ فاطمہ. جی معراج تبسم. مہتاب بھائی. جی میمونہ صاحبہ. جی لبیک سر. جی عبد الرحمان بھائی. سعیدہ فاطمہ. لبیک. تو ابھی کچھ چیزیں جو ہے آپ لوگ نوٹ کریے گا. ایک تو الحمدللہ ہم لوگوں کا ٹیسٹ ہو گیا ہے اور میں انشاءاللہ العزیز اور جو ساتھی نہیں لکھے ہیں ان کو بھی موقع دے رہا ہوں کہ آپ لکھ لیجیے. آپ کو جو موقع ملا ہے اس موقع سے آپ فائدہ اٹھائیے. کیوں؟ اس لیے کہ آگے بڑھنا مقصد نہیں ہے کہ ہمارے پاس بولتے ہیں نا کہ اگلا گھٹ پچھلا چٹ. کیا بولتے ہیں؟ اگلا گھٹ پچھلا چٹ ہو گیا. تو ہمارے کو اگلا بھی گھٹ کرنا ہے, پچھلا بھی گھٹ کرنا ہے. تو جو ہم پڑھے ہیں وہ بھی یاد رکھنا ہے, ایسا نہیں کہ وہ بھول جانا ہے. ٹھیک ہے. تو جو ساتھی نہیں لکھے ہیں میں ان کو ابھی کیونکہ آپ آئے لکھیں گے تو آپ کا ٹائم تو بتا ہی دے گا, لیکن آپ لکھیے ضرور, چھوڑیے نہیں کہ ٹیسٹ کا ٹائم ہو گیا
हम क्या लिखेंगे, आप लिखिए, कल भी टाइम है आपके पास, परसों भी टाइम, जो नहीं लिखे हैं। एक चीज, दूसरा, हमारी जो क्लास का टाइम है वो 7 o'clock हो जाएगा कंटिन्यू। आज जैसे 7 o'clock हमने शुरू किया है, कल से 7 o'clock मुस्तकिल हो जाए। एक दूसरी चीज जो है, क्या मैंने 2 ग्रुप बनाए हैं, तो हमारे साथी जो है फिर मेरे अपने पर्सनल पे डालना है, मेरे पर्सनल पे मत डालिए भाई, मैं तो पर्सनल चेक ही नहीं करता, बस ग्रुप कभी कभी देख लेता हूँ, लेकिन पर्सनल पे आप डालेंगे तो नुकसान हो जाए। तो आप पर्सनल पे कोई चीज शेयर मत करिए, आप ग्रुप में जो कुछ मसला है उसमें डालिए। और लिंक का उसूल याद रखिए कि लिंक हम एवरी मंडे शेयर करेंगे, बार बार हर दिन शेयर नहीं करेंगे, है ना। तो और वो लिंक कहाँ आएगा, आपका रिकॉर्डिंग और लिंक का जो व्हाट्सएप का ग्रुप है उसमें आएगा, और आपका होमवर्क जो है वो होमवर्क का ग्रुप अलग है, उसमें आपको लिखना है। जी अस्मा जहीर साहब, क्या सवाल है बताइए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आप अभी जो रियाजुस सालिहीन पढ़ाए उसमें जो सनद एक्सप्लेन करे ना वो समझ नहीं आया सर। सनद समझ में नहीं आई? जी हाँ, आप जो पढ़ाए अभी वो समझ नहीं आया था। क्या नहीं समझ में आया? देखिए अभी खोल दिया मैं, बताइए। वो अन अमीरुल मोमिनीन, उसके बाद आप जो बोल रहे थे ना वो आवाज आपकी ब्रेक हो रही थी तो समझ नहीं आया मेरे को। हाँ अभी ये रिकॉर्डिंग में होगा, आप उसको रेफर करिए, ठीक है, ठीक है। नहीं सर, लास्ट में आप जो बोले ना उनके दादा परदादा जाके बिन काब का जो मतलब बोले ना आपने, हाँ, वो नहीं समझ में आया मेरे को। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिले नसब भी ऐसा ही है, ठीक है। हुजूर सल्लल्लाहु अच्छा अलैहि वसल्लम का सिलसिला नसब क्या है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैमिली ट्री क्या है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन काब बिन लुवी बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नजर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास। तो यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है, यहाँ पे बिन लुवी है ना, तो हजरत उमर के परदादा ऊपर जाके और हुजूर के परदादा भी लुवी पे जो है जाके सेम हो जाते हैं, समझ रहे हैं आप? सेम हो जाते मतलब उन लोग उनके दादा परदादा रिलेटिव्स में आ जाते हैं। जी रिलेटिव्स में आ जाते हैं। अच्छा जैसे एक छोटी मिसाल आपको याद रखिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा कौन है? हुजूर के दादा का नाम? अब्दुल मुत्तलिब। अब्दुल मुत्तलिब। जी अब्दुल मुत्तलिब। क्या नाम है? अब्दुल अब्दुल मुत्तलिब। हाँ अब्दुल मुत्तलिब। हजरत अली के दादा कौन है? अब्दुल मुत्तलिब। अब्दुल मुत्तलिब हैं। हुजूर के दादा भी अब्दुल मुत्तलिब हैं और हजरत अली के दादा भी अब्दुल मुत्तलिब हैं। जी, तो इस तरीके से हजरत अली और हुजूर के दादा सेम हैं। हजरत उस्मान जो है आगे जाके हुजूर की फैमिली ट्री में सेम हो जाएंगे, हजरत उमर की फैमिली ट्री भी ऊपर जाकर सेम हो जाएगी, ठीक है। जी मौलाना, मेरे पास रियाजुस सालिहीन नहीं है, तो एक किताब वहीं से लेना है जी हाँ, अच्छा जी शुक्रिया। और वैसे भी किताब रियाजुस सालिहीन हमारे पास भी अवेलेबल नहीं है, खत्म हो गई। अच्छा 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 अच्छा। अब हमको भी मंगाना पड़ेगा। तो ये कहीं भी से आप दारुसलाम से भी ले सकते हैं क्या मौलाना? हाँ, ले सकते, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, किन की रेफर ऑथर कौन है रियाजुस सालिहीन के? बस रियाजुस सालिहीन बोल दीजिए, एक ही है रियाजुस सालिहीन। अच्छा ठीक है, शुक्रिया। मुसाब, ये कुरान में अर्ज जो है ना आइन से आया, इधर इसमें अलीफ से देखा मैं। कहाँ पे? अभी जो आप पढ़े ना उसके अंदर अलीफ से लिखा हुआ है। क्या? अर्ज अर्ज अर्ज। ये यहाँ पे अर्ज जो है ये जमीन के माने में है, अर्ज जो है ये जमीन के माने में। ये अर्ज ये जमीन से,
یہ ایسے ہی ہوگا قرآن میں بھی. وہ عین ریز جو ہے وہ الگ معنی میں. شکریہ. جی جی آفرین بولیے. حضرت 1000 words book میں جو جمع اور مؤنث ہے اس کا مطلب پتہ ہے, اور تسنیہ تے آتا ہے نا, اس کا مطلب کیا ہے حضرت؟ تسنیہ مطلب ڈویل. ڈویل. اوکے حضرت. یہ تسنیہ ڈویل, میم مؤنث فیمیل, ہاں جیم جمع پلورل. اوکے حضرت. چلیے انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوتی ہے, مطلب پیر کو ملاقات ہوگی. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.